अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इमरान वसीम। और नाजरीन, आज भी एक बड़ा अदालती दिन है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की तौसीह के हवाले से मुकदमे की सुप्रीम कोर्ट में समाअत होनी है। और आप देख सकते हैं कि हम इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग के ऐन सामने जो है वो पहुंच चुके हैं। मुकदमे की समाअत जो है वो अभी शुरू नहीं होगी। मुकदमे की समाअत शुरू होने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। जो रेगुलर काज लिस्ट होती है पहले उसे एग्जॉस्ट किया जाता है, लेकिन जो आर्मी चीफ का मुकदमा है ये सप्लीमेंट्री काज लिस्ट में है। तो रेगुलर काज लिस्ट वो उसे कहते हैं कि अगर पीर से अदालती हफ्ता जो शुरू होता है, उस अदालती हफ्ते से शुरू होने से 3 रोज़ कबल, मतलब जुमे के रोज़ जो है ये काज लिस्ट जारी कर दी जाती है अगले अदालती हफ्ते के लिए। और सप्लीमेंट्री काज लिस्ट में वो मुकदमात होते हैं जो अर्जेंट नोयत के होते हैं, जो अहम नोयत के होते हैं। और रेगुलर काज लिस्ट जारी होने के बाद जो मुकदमात जो है वो ऐसे सामने आते हैं और फिर इन्हें समाअत के लिए लगाया जाता है। कल भी आर्मी चीफ की तौसीह से मुतल्लिक जो मुकदमा था वो सप्लीमेंट्री काज लिस्ट में था। पहले चीफ जस्टिस आसफ सईद खोसा ने जो रेगुलर मुकदमात थे, 5 मुकदमात उनके पास थे, वो उन्होंने सुने। आज भी यही तरीक़ाकार होगा। और वैसे भी चीफ जस्टिस आसफ सईद खोसा की अदालत में जब भी कोई सप्लीमेंट्री केस लगता है उसे आखिर में ही सुना जाता है। लेकिन कुछ बेंचेस हैं, जैसे जस्टिस उमरता बंदयाल का बेंच है, ये जस्टिस गुलजार अहमद का बेंच है, ये जस्टिस मुशीर आलम का बेंच है, वहाँ पर जो सप्लीमेंट्री जो केसेस होते हैं उन्हें अर्जेंट नोयत के हवाले से अहमियत देते हुए पहले जो है वो कॉल कर लिया जाता है और रेगुलर जो काज लिस्ट है वो बाद में सुनी जाती है। जो कानूनी सुकम थे जनरल कमर जावेद बाजवा की तौसीह की समरी के हवाले से, वो कल वफाकी हुकूमत ने काबीना में तमाम जो फैसले थे वो कर लिए थे। एक जो समरी में सुकम थे कि पहले सदर मुमलिकत से मंजूरी करा ली गई, फिर वफाकी काबीना से कराई गई और उसमें भी कसरत राय से वो काबीना ने उसकी मंजूरी नहीं दी थी। वो तमाम मंजूरियां जो है कल वफाकी हुकूमत ने ले ली थी और जो सवालात थे अदालत के उन्हें केटर कर लिया था। दूसरा जो बड़ा सवाल था वो ये था कि क्या कानून के अंदर जो है वो आर्मी चीफ की तौसीह की कोई गुंजाइश मौजूद है। तो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान वो तो अदालत में एडमिट करके चले गए थे कि कानून में ऐसी कोई गुंजाइश नहीं है। वो रेगुलेशन जो है, आर्मी एक्ट की जो रेगुलेशंस है 255 उसका हवाला देते रहे, लेकिन अदालत ने उसको एडमिट नहीं किया। लेकिन वफाकी काबीना में भी जो अदालती रिमार्क्स को मद्देनज़र रखते हुए जो रेगुलेशन 255 है उसमें तरमीम करके तौसीह का जो लफ्ज़ जो है वो इजाफी डाल दिया गया है और इसके लिए किसी कानून साजी की भी अभी ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जो कि आज भी कमरा अदालत में मौजूद होंगे, वफाक की नुमाइंदगी करेंगे, लेकिन आर्मी चीफ के लिए ख़ास तौर पर वज़ीर कानून जो है उन्हें रिज़ाइन कराकर जनरल कमर जावेद बाजवा का जो है वो वकील बनाया गया है और आज वो जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से जो है वो अदालत में पेश होंगे और उनकी तौसीह के मामले के ऊपर अदालत को मुतमिन करने की कोशिश करेंगे। लेकिन नाज़रीन, सबसे बड़ा ये सवाल है कि बतौर बैरिस्टर फ़ारूक नसीम को जो गेम चेंजर सुप्रीम कोर्ट में लाया जा रहा है, क्या वो गेम चेंजर साबित होंगे? क्या उनके जो माजी के मुकदमात का अगर ट्रैक रिकॉर्ड हम देखते हैं तो उसमें उन्होंने बड़े मुदल्लल अंदाज में, बड़े धीमे अंदाज में, बड़े ज़बरदस्त अंदाज में मुकदमात के हवाले से इसी किस्म के बड़े मुकदमात में जो है वो दलाइल दिए हैं और वो मुकदमात उन्होंने जीते भी हैं। लेकिन जब से मैं कोई 9 साल से कोर्ट रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, मैंने फ़ारूक नसीम को जस्टिस आसफ सईद खोसा के सामने किसी मुकदमे के हवाले से जो है वो दलाइल देते नहीं देखा। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह एक ये भी है कि जो फ़ारूक नसीम है उनके जो एक्सपर्टीज़ हैं वो कारपोरेट लॉयर के हवाले से है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉयर के हवाले से है। लेकिन जो चीफ जस्टिस आसफ सईद खोसा हैं वो ज़्यादातर क्रिमिनल मुकदमात सुनते हैं, जो फौजदारी मुकदमात हैं वो सुनते हैं। और उनके अदालत की एक ख़ासियत ज़रूर है कि वहाँ पर उनके यहाँ जो मुकदमा लगा दिया जाता है उसमें इल्तवा नहीं दिया जाता, उस मुकदमे को मुलतवी नहीं किया जाता, बल्कि जो मुकदमा लगाया जाता है उसका फ़ैसला किया जाता है। फ़ैसले के बगैर वो मुकदमा मुलतवी नहीं किया जाता। अगले दिन के लिए जो समाअत है वो जा सकती है, लेकिन मुकदमे में इल्तवा नहीं दिया जाता। लेकिन देखना ये है कि उस पर भी डिटेल में बात करते हैं कि क्या फ़ारूक नसीम जो है वो गेम चेंजर साबित होंगे। माफ़ कीजिएगा, अगर हम कल की सूरत हाल देखते हैं कि कल जब आर्मी चीफ के मुकदमे के हवाले से यहाँ सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी तो यहाँ पर नॉर्मल सिक्योरिटी जो है वो डिप्लॉय की गई थी। सिक्योरिटी की कोई इतनी हंगामी सूरत हाल हमें यहाँ देखने में नज़र नहीं आई।
اور لیکن آج چونکہ حتمی لگ یہ رہا ہے کہ حتمی سماعت ہونے جا رہی ہے، اور اسی چیز کے پیش نظر، اس سماعت کے پیش نظر آج یہاں پر جو ہے وہ سیکیورٹی کی کافی زیادہ نفری جو ہے وہ تعینات کی گئی ہے۔ پولیس کے لوگ بھی ہیں، رینجرز کے لوگ بھی ہیں، اور حساس اداروں اور سیکیورٹی کے جو دیگر ادارے ہیں ان کے حکام بھی یہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ اور ایک جو چیز یہاں پر دیکھنے میں ملی ہے ہمیں، جو میں نے دیکھا ہے کہ جو سیکیورٹی حکام یہاں پر پہنچے ہیں وہ مسلح میں نہیں کہتا، مطلب وہ پوری طرح سے لیس ہیں اپنے حفاظتی اقدامات کے حوالے سے۔ مطلب انہوں نے سیفٹی جیکٹ بھی پہنی ہوئی ہے، انہوں نے جو سیفٹی جو شیلڈ ہوتی ہے وہ بھی ان کے پاس ہے، اور ان کی جو چھڑیاں ہوتی ہیں جو جسے ہم کہتے ہیں سوٹی، وہ بھی ان کے پاس ہے۔ تو آج کافی زیادہ جو ہے وہ سیکیورٹی لگائی گئی ہے۔ کل کے کمرہ عدالت کی بات کریں تو اتنا زیادہ کھچا کھچ بھرا نہیں ہوا تھا، اتنے زیادہ صحافی نہیں تھے، صرف کورٹ رپورٹر موجود تھے، اور چیدہ ایسے وکلا بھی موجود تھے۔ تو بڑے نارمل انداز میں اس کی پروسیڈنگ ہوئی۔ لیکن آج یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ کل کی اس فیصلے کے بعد جب سپریم کورٹ نے جنرل قمر جاوید باجوہ کی توسیع کا جو نوٹیفیکیشن تھا وہ سسپینڈ کیا تھا، تو ایک ارتعاش پیدا ہوا تھا وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے صحافتی حلقوں میں بھی، سیاسی حلقوں میں بھی، اور دیگر جو حلقے ہیں وہاں پر بھی یہ ارتعاش پیدا ہوا تھا۔ اور آج ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، ہمیں بھی بہت سارے اپنے جو صحافی دوست ہیں یا جاننے والے ہیں ان کے رات گئے فون آتے رہے کہ سپریم کورٹ میں انٹری کس طرح سے ہو پائے گی، اور وہ لوگ دلچسپی لے رہے ہیں کہ آج کی جو سماعت ہے اسے اپنی آنکھوں سے وٹنس کیا جائے، آج کی سماعت وہ بیٹھ کر کمرہ عدالت میں وہ خود دیکھیں۔ اور کافی بڑی تعداد میں بھی صحافی یہاں پر پہنچیں گے، اور ایسے صحافی بھی پہنچیں گے جو یہ توقعات لگا کے آئیں گے کہ آج شاید سپریم کورٹ آف پاکستان جنرل قمر جاوید باجوہ کی توسیع کے جو نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے وہ کالعدم قرار دیا جائے۔ یہ توقعات لے کر آنے والے بھی کافی زیادہ لوگ ہوں گے کہ کل بھی جب کمرہ عدالت میں یہ نوٹیفیکیشن سسپینڈ کیا گیا تو بہت سارے صحافیوں کی باچھیں جو ہیں وہ کھل گئی تھیں، اور بڑے خوشی کا اظہار جو ہے وہ اس پر وہ کر رہے تھے، اس فیصلے کے اوپر کہ دیکھیں بڑا فیصلہ جو ہے وہ چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کی جانب سے جو ہے وہ کر دیا گیا۔ اب ہم بات کرتے ہیں گیم چینجر کے حوالے سے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ کبھی ان کا ٹاکرا نہیں ہوا چیف جسٹس آصف سعید کھوسہ کی عدالت میں، جب سے میں کورٹ رپورٹنگ کر رہا ہوں میں نے نہیں دیکھا۔ لیکن سابق وزیر اعظم نواز شریف کے مقدمے کو اگر ہم سامنے رکھتے ہیں، جس میں انہیں نااہلی کے بعد جو ہے وہ مسلم لیگ نواز کی جماعت کا جو ہے وہ سربراہ بنا دیا گیا تھا، اور اس کو چیلنج کیا گیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور اس لیے سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیلنج کیا گیا تھا کہ سپریم کورٹ نے ہی پاناما کے مقدمے میں نواز شریف کو نااہل قرار دیا تھا، انہیں 62(1)(f) کے تحت جو ہے وہ تاحیات سیاست سے نااہل قرار دیا تھا۔ لیکن ایک ایسا شخص جو آرٹیکل 62-63 پر پورا نہ اترتا ہو، اسے کسی سیاسی جماعت کا سربراہ بنا دیا جائے، تو اس بنیاد کے اوپر درخواست جب دائر کی گئی تو بہت سارے وکلا نے دلائل دیے، عدالت ان سے اتنی مطمئن دکھائی نہیں دیتی تھی۔ لیکن جب فروغ نسیم نے دلائل دیے تو بڑے مدلل انداز میں، بڑے بہترین انداز میں عدالت کو ساتھ لے کے چلے، عدالتی ریمارکس کا جو ہے وہ بڑے زبردست انداز میں، لاجیکل انداز میں ان کا جواب دیا۔ تو پھر جو فیصلہ آیا وہ ہم نے دیکھا کہ نواز شریف کی جو پارٹی صدارت تھی وہ ختم کر دی گئی۔ اسی طرح سے میں نے آپ کو کل بھی اپنی ویڈیو میں بتایا تھا کہ پرویز مشرف جو غداری کیس کا جو مقدمہ تھا اس میں بھی پہلے جو دو لائر تھے ان میں انور منصور خان جو کہ موجودہ اٹارنی جنرل بھی ہیں اور ڈاکٹر خالد رانجھا، ان کو یہ مقدمہ دیا گیا پرویز مشرف غداری کیس کا۔ آج بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کی سماعت ہونی ہے، اور میرے خیال سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اس پر آج کوئی نہ کوئی فائنل فیصلہ جو ہے وہ آ جائے گا۔ تو آج ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ سے اور اسلام آباد ہائی کورٹ سے بڑے فیصلے جو ہیں وہ آنے والے ہیں۔ سیاسی عدالتی جو ماحول ہے وہ کافی گرم ہوگا، وہ کہ آج اسلام آباد کا جو موسم ہے وہ کافی سرد ہے، آسمان کے اوپر بادل چھائے ہوئے ہیں اور گہرے سرمئی رنگ کے بادل ہیں۔ اور میں نے ایک چیز یہ بھی وٹنس کی ہے کہ جب کبھی بھی اس قسم کا ویدر ہوتا ہے اور بڑے مقدمے کا کوئی فیصلہ آتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے، تو وہ فیصلہ بہت ساروں کے لیے جو ہے وہ خوشی کا باعث نہیں ہوتا، اطمینان کا باعث نہیں ہوتا، اور بڑا شاکنگ جو ہے وہ فیصلہ ہوتا ہے۔ دیکھیں آج اس فیصلے میں کیا ہوتا ہے، تو غداری کیس میں بھی جو ایک مقدمہ خراب کر دیا گیا تھا، تو اس مقدمے کو بیرسٹر فروغ نسیم نے بڑے زبردست انداز میں جو ہے وہ وہاں پر لڑا اور عدالت کو کنونس کیا کہ سنگین غداری کا الزام صرف جو ہے وہ پرویز مشرف پر لگایا گیا ہے کہ انہوں نے جو آئین ہے اس کو معطل کیا ہے، ہیلڈ ان ابینس میں ڈالا ہے۔ تو اس میں وہ خود اکیلے ذمہ دار نہیں ہے، بلکہ ان کے ساتھ سابق وزیر اعظم شوکت عزیز، اس وقت کے وزیر قانون جو ہے وہ زاہد حامد، اور اس وقت کے چیف جسٹس
अब्दुल हमीद डोगर भी शामिल है। तो इनकी दलाइल के ऊपर जो है फिर खसूसी अदालत ने इन तीनों शख्सियात को भी इस गद्दारी के मुकदमे में शामिल कर लिया था। और फिर ये वो मुकदमा जब सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया तो मौजूदा चीफ जस्टिस ने ही इन तीनों शख्सियात के नाम जो कि खसूसी अदालत ने फ़रोग नसीम के दलाइल के साथ जो है वो इत्तफाक करते हुए डाले थे। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने उस वक्त ये तीनों नाम निकाल दिया, तो कहा था कि सिर्फ परवेज़ मुशर्रफ का ट्रायल किया जाए और रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर इसका ट्रायल किया जाए। लेकिन आज वो पेश होंगे चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की अदालत में। उनका ट्रैक रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, वो अपना टेम्परामेंट जो है वो कभी लूज़ नहीं करते। अपना टेम्परामेंट के हवाले से वो बड़े ज़बरदस्त वकील हैं फ़रोग नसीम, और अदालत का जो मोड होता है उसे भी समझते हैं। अदालत की जो चाह रही होती है, जिस अंदाज से चलाना चाह रही होती है अदालत कोर्ट प्रोसीडिंग को, उसी तरीके से लेकर चलते हैं। अदालत अपनी जो बात है वो भी अदालत तक पहुंचाने की कोशिश भी करते हैं और कन्वे भी कर पाते हैं कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं। और जो अदालती जो सवालात होते हैं उनके भी बड़े ज़बरदस्त अंदाज में जो है वो जवाबात दिए जाते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वैसे तो ये फ्रंट साइड है, लेकिन ये इसे आप गेट कह सकते हैं। लेकिन जब यहाँ पर कोई बड़ी तकरीबात होती हैं तब इस गेट को खोला जाता है। जैसे कोई इसके क्योंकि आगे सेरेमोनियल हाल है, वहाँ पर कुछ जजेस की रिटायरमेंट के हवाले से तकरीबात होती हैं, डिनर का एहतमाम होता है, या फिर कोई जज नया आता है, एलिवेट होता है, तो उसकी यहाँ पर ओथ टेकिंग होती है। लेकिन सेरेमोनियल हाल के पीछे, बिल्कुल पीछे इसी तरह से वहाँ पर कमरा अदालत नंबर 1 है जो चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा की अदालत में है। तो अभी काफ़ी देर है मुकदमे की समाअत शुरू होने में। जो भी प्रोसीडिंग होगी नाज़रीन आपको उससे आगाह करें।